शुरू अल्लाह के नाम से जो नहायत मेहरबान और बहुत ही रहम करने वाला है। नाज़रीन आदाब, कैसे हैं आप? आजकल हर तरफ चीनी चीनी हो रही है। बकौल शख्स कि इस मुल्क में एक ही मसला है, या शुगर की बीमारी या शुगर प्राइसिस। और ये वाकई ऐसा ही है। हर तीसरा आदमी शुगर का मरीज़ है पाकिस्तान में। और मरीज़ों की तादाद और उसकी शरह बढ़ती चली जा रही है। वजूहात मुख्तलिफ हैं, लेकिन बहरहाल चीनी भी एक वजह है, क्योंकि हम चीनी बहुत खाते हैं। हम दुनिया में सबसे ज़्यादा चीनी खाने वाली अक़वाम में शामिल हैं, सबसे ज़्यादा। भारत भी हमारे जितनी चीनी इस्तेमाल नहीं करता, और चाइना सबसे कम चीनी खाने वाले ममालिक में इस्तेमाल में शामिल है। ये ऑफिशियल रिकॉर्ड्स हैं। ये जो मुख्तलिफ तहकीकात होती हैं, मुख्तलिफ रिसर्च रिपोर्ट्स बनती हैं, ये मैंने आपको उसकी बुनियाद पर ये बताया है। आज से कोई 10 साल पहले जो एक डाटा आया था, उसके मुताबिक पाकिस्तानी एट एन एवरेज एक पाकिस्तानी एक महीने में गालबन 10 किलो, एक साल में 10 किलो चीनी खाता है। मिठाई, ये फ्रूट से अलग है। तो ये जो चीनी का बना मीठा होता है, वो उसकी बात कर रहा हूँ। बहरहाल चीनी की प्राइसेस के हवाले से बात करेंगे। शुगर पॉलिटिक्स, एक ज़माने में पेट्रो पॉलिटिक्स हुआ करती थी। पेट्रोलियम कंपनियों के लोग पॉलिसी इन्फ्लुएंस किया करते थे, वो अब भी करते हैं। लेकिन अब चीनी के कार्टल्स जो हैं वो उससे ज़्यादा बड़े हो गए, क्योंकि ये कंपटीशन कमीशन भी तो कहता है मैं कार्टलाइजेशन के ख़िलाफ़ हम एक्ट कर रहे हैं, लेकिन क्या कर रहे हैं। खैर, ये सारी चीज़ें देखेंगे, आपको कुछ होशरुबा इंकशाफात बताएंगे। मेरे कॉलीग हैं यासिर अयाज, वो एक बड़ी अच्छी खबर लेकर आए थे, उसके कुछ चीज़ें आपको बताएंगे। फिर ये बताएंगे कि इसहाक डार साहब ने क्या वारदात डाली चीनी की कीमत के हवाले से। लेकिन उससे पहले ज़रा पीटीआई पर बात करते हैं, क्योंकि एक इम्पॉर्टेंट मामला है। पाकिस्तान की सियासत का मामला। सियासत से मुल्क के दीगर तमाम मसाइल जुड़े हैं। सियासत का में इस्तेहकाम आएगा तो बाकी मसाइल के हल की राह निकलेगी। तो उसमें नाज़रीन 2-3 चीज़ें बड़ी इम्पॉर्टेंट हैं। एक तो उसमें ये है कि आज गंडापुर साहब ने इमरान खान साहब से मुलाकात करनी थी, नहीं हो सकी। अब वो मेरे ज़राए कहते हैं, मैंने इसकी अभी 2-3 जगह से चूँकि तस्दीक करता हूँ, एक जगह से तस्दीक हुई, लेकिन बाकी एक जगह से रहती है। लेकिन ताहम वो जो बता रहे हैं ज़राए, वो ये कहते हैं कि गंडापुर साहब ने मुलाकात की इंटीमेशन दी थी यकीनी तौर पर, लेकिन मुलाकात का एक तरीक़ाकार है जो अदालत के में सेट है। उस तरीक़ाकार के मुताबिक लिस्ट जाती है इमरान खान के पास, वो बताते हैं कि मिलना है कि नहीं मिलना। और एक कुछ सोर्सेज का ये दावा है कि इमरान खान के पास वो लिस्ट चली गई, उनका नाम चला गया, लेकिन उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया। यानी वो बकौल उनके कि इमरान खान गंडापुर से मिलना नहीं चाहते, शायद नाराज़ हैं। हो सकता है नाराज़ हों, लेकिन बहरहाल गंडापुर इस्लामाबाद में है। इस वक्त जब मैं ये रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो उनका अफ्तार डिनर भी चल रहा है। गंडापुर की बात चली है तो ये भी आपको बता दें कि गंडापुर से नाराज़गी इमरान खान की क्या अभी मैंने आपको माजी में भी बताया था कि एक मौके पर उन्होंने कहा कि जी वो मुझे कहता था कि मैं रिहा करवाऊंगा, और ख़ुद वज़ीर आला बना हुआ, दंदनाता फिरता, मैं जेल में ही हूँ। मैंने इसके ऊपर कुछ काम किया, लोगों से बातचीत की, तो उसके कुछ हक़ाइक़ मंज़र-ए-आम पर मेरे इल्म में आए, वो हम आपके ज़रिए मंज़र-ए-आम पर ले आते हैं। इतना ये है कि जो ज़राए कहते हैं, वो ये कहते हैं कि गंडापुर ने इमरान खान से एक बारहा ये कहा कि खान साहब, आप ये जो गुफ्तगू फरमाते हैं अचानक, ये मत किया करें। मैं आपको रिहा करवा लूँगा, लेकिन आप मुझे मेरे तरीक़े से काम करने दें, कोई मदाखलत ना हो। उन्होंने ये समझाया कि जो आपके पास मुलाकात करने के लिए आते हैं, इनसे मुलाकात करें, लेकिन कुछ ज़्यादा गुफ्तगू मत करें। और इनसे भी कहें कि बाहर जाकर बयानबाजी ना करें, ये आपके मामलात को ख़राब करते हैं। और फिर उन्होंने कहा कि रफ्ता-रफ्ता चीज़ें ठीक हो जाएँगी, अभी चीज़ें ठीक नहीं है, रफ्ता-रफ्ता हो जाएगी। मैं चीफ़ मिनिस्टर हूँ, मैं आपको गारंटी करता हूँ कि मैं आपको बाहर निकाल लूँगा। और अपने बयानात बंद करें। गंडापुर ने इत्तलात के मुताबिक ये जो इमरान खान ने ओपन खतूत लिख दिए किसी के दबाव पर, किसी के कहने पर, वो उनसे भी गंडापुर ने उनको मशवरा दिया था कि ये मत करें, ये खराबी करेंगे। लेकिन वो इमरान खान ही क्या जो बात मान जाए, बस वो हो गए। लेकिन उसके नतीजे में गुज़िश्ता रोज़ जब मैंने आपको ये बताया था जीआईटी की तहकीकात, तो उसके नतीजे में मैं आपको आज उसी हवाले से एक और ख़बर दे दूँ कि ये बात बराह रास्त इमरान ये खान तक जा रही है। ये जो विशियस कैंपेन है अगेंस्ट पाकिस्तान सोशल मीडिया पर, जिस पर आप बहुत ज़्यादा कंसर्न है, एस्टेब्लिशमेंट भी और हुकूमत भी, और किसी को छोड़ने के मूड में नहीं है। फरहान मलिक को भी पकड़ लिया, जो रफ्तार मीडिया मेरे डायरेक्टर न्यूज़ रहे, रफ्तार मीडिया चलाते हैं, और उनके यहाँ से कुछ खबरें शायद हुई होंगी, लेकिन बहरहाल उनको भी इसी कनेक्शन में कहते हैं कि एफआईए ने इंक्वायरी में शामिल कर लिया और गिरफ्तार भी कर लिया है।
اللہ رحم کرے گا ان پر بھی، اگر وہ نہیں ہے ملوث تو بلا وجہ ایف آئی اے کو انہیں تنگ نہیں کرنا چاہیے. تو لیکن عمران خان صاحب نے وہ بات نہیں مانی اور بالکل مکمل طور پر یو ٹرن لے لیا اور پھر وہ ساری گفتگو کر دی. یہ ہے کہانی جس کی وجہ سے ابھی تک گڈھا پور ان کو رہا کرانے میں ناکام ہے. آج بھی وہ یہی سمجھانے جانا چاہتے تھے لیکن ملاقات نہیں ہو سکی. چلیے خیر ہے، ہو جائے گی، آپس کا معاملہ ہے. لیکن اس میں یہ جو بات ہے اسٹیبلشمنٹ پر دباؤ کے لیے مختلف حربے استعمال کرنے کی، میری اطلاع یہ ہے کہ علیمہ خان صاحبہ نے بھی عمران خان کو یہ سمجھایا تھا. انہوں نے یہ کہا کہ یہ موجودہ اسٹیبلشمنٹ کے ہوتے ہوئے آپ کو جو ہے وہ ریلیف نہیں مل سکتا ہے، آپ یہ باز آ جائیں. آپ بہت آگے چلے جاتے ہیں، پھر آپ کہتے ہیں مجھ سے غلطی ہو گئی تو یہ مت کریں، یہ یو ٹرن بھی مت لیا کریں، کوئی ایسی بات نہ کیا کریں. لیکن بس آپ خود کو دھیما رکھیں. ہمارا پہلی ایفرٹ آپ کو رہا کرانے کی ہے. علیمہ خان صاحبہ خود بھی غصے میں بات کر جاتی ہیں بعض اوقات، لیکن انہوں نے اپنے بھائی کو سمجھا اور دیگر بہنوں نے بھی کہ ہم ہیں یہاں، اگر کوئی چیز ہوگی تو وہ ہم اپنے اوپر لے لیں گے. آپ پرائم آبجیکٹیو آپ کو نکال رہا ہے. لیکن عمران خان نے ان کی بھی بات نہیں مانی. ایک بات البتہ انہوں نے علیمہ خان کی مان لی. انہوں نے کہا یہ آپ کے وکلاء آتے ہیں، کئی وکلاء 43 کی ایک فہرست آئی تھی، وہ پیش ہوئی تھی ایک عدالت میں، اور وہ آتے ہیں مختلف قسم کے وہ درخواستیں لے کر وہ آتے ہیں، پھر ان کے ٹی وی انٹرویوز ہوتے ہیں، واہ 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 ہوتی ہے بڑی. وہ پی ٹی آئی کے جو کی بریگیڈ ہے، سوشل میڈیا بریگیڈ، وہ ان کو چڑھا کے رکھتی ہے. تھوڑے دن بعد وہ غائب ہو جاتے ہیں، اب وہ کہیں نظر ہی نہیں آ رہے. تو انہوں نے یہ سمجھایا کہ یہ اتنے سارے لوگ آتے ہیں، یہ درخواستیں دیتے ہیں، یہ آپ کے اگینسٹ جا رہی ہیں. تو عمران خان نے کہا میں نے تو پتہ ہی نہیں کہ کنیا درخواستہ نے. یہ مجھے راوی نے بتایا یہ الفاظ کہ انہوں نے پنجابی میں بہنوں سے بات کرتے ہوئے یہ کہا. تو بہرحال انہوں نے علیمہ خان صاحبہ سے یہ کہا ہے کہ اب یہ وکلاء کا معاملہ آپ دیکھیں، جو میرے 2 3 4 وکلاء ہیں بس انہی کے ذریعے کریں اور یہ سارا معاملہ اب آپ دیکھیں گی. تو علیمہ خان کو یہ نئی ذمہ داری مل گئی ہے. لیکن علیمہ خان کو آج اے آئی ٹی نے بلایا تھا، وہ وہاں آج پھر پیش نہیں ہوئی. پھر دوست شمیم نقوی نے تو کوئی لفٹ ہی نہیں کرائی، اور جو 16 لوگ ہیں انہوں نے بھی لفٹ نہیں کرائی. 15 لوگ بلکہ 14 لوگ صرف اور عباس بپی آج پیش ہوئے، ان سے تفتیش ہوتی رہی. لیکن ذرائع یہ کہتے ہیں کہ کھرا عمران خان کی طرف جا رہا ہے. اب آتے ہیں ناظرین ذرا چینی سیاست کی جانب. وہ اس میں پہلے تو ایک خبر سن لیں، معاف کیجیے گا، پہلے پی ٹی آئی پر ہی رہتے ہیں. وہ ایک خبر اور ہے کہ وہ جنید اکبر صاحب جو ہیں انہوں نے عمران خان صاحب کو سفارش بھجوا دی ہے، جو بھی لوگ ملاقات کرنے جاتے ہیں ان کے ذریعے. انہوں نے کہا جناب یہ کئی لوگ ہیں ان کو پارٹی سے نکال دیں. جو نام میری اطلاع کے مطابق جنید اکبر خان صاحب سے چونکہ بات نہیں ہوئی تو وہ ہارسز ورڈ شامل نہیں ہیں، ورڈ فرام دی ہارسز ماؤتھ شامل نہیں ہے، لیکن ذرائع یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ انہوں نے جو نام دیے کہ یہ بیرسٹر گور ڈبل گیم کرتے ہیں، ان کو نکال دیں. بیرسٹر گور کے نام پر پارٹی ہے جس کی بنیاد پر جنید اکبر صاحب ایم این اے بھی ہیں اور پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین بھی ہیں. پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ علی محمد خان کو بھی نکال دیں. علی محمد خان بھی روزانہ بیچارے اڈیالہ جیل جاتے ہیں، بڑی عمران خان کے ساتھ ڈٹ کے کھڑے ہیں. گنڈا پور کا بھی نام انہوں نے دیا ہے، اور پھر شبلی فراز صاحب کا نام دیا ہے، عامر ڈوگر کا بھی دیا. وہ کہتے ہیں یہ سب ڈبل ایجنٹ ہیں. اللہ تعالیٰ رحم کرے. ہو سکتا ہے یہ جنید اکبر صاحب سے بات ہوگی تو پتہ چلے گا کہ اس میں کتنی سچائی ہے، لیکن اطلاعات یہی ہے کہ انہوں نے یہ مشورہ دیا ہے، اور غالباً عمران خان بھی جیسے وہ جس مزاج کے وہ ہیں وہ کر رہے ہیں، اس پر سوچ وچار کر رہے ہیں. لیکن اب آتے ہیں ناظرین ذرا پیٹرو پالیٹکس کے بعد چینی کی پالیٹکس. جہانگیر ترین سے ہی معاملہ شروع ہوا تھا کیونکہ وہ پاکستان میں پچھلی حکومت میں تھے، اس کے نفس ناطقہ تھے، اس وقت چینی کا اسکینڈل آیا تھا. لیکن خیر میاں صاحبان جو ہیں وہ بھی چینی شوگر کنگ رہے ہیں. پھر یہ بھی رہا ہے 90s میں، ارلی 90s میں، کہ ان کے اس زمانے میں ایکس مل پرائس ہوا کرتی تھی چینی کی 15 روپے، یعنی 12 روپے لاگت تھی، 15 روپے میں جو ہے وہ فیکٹری سے نکلتی تھی. 3 روپے پر کلو بچت ہوتی تھی کمپنی کو، فیکٹری کو. وہ تمام چیزیں نکالنے کے بعد 3 روپے سیٹ کو بچت ہوتی تھی، اور وہ پھر ایکسپل پرائس پر نکلتی تھی، اسٹاکس کے پاس جاتی تھی، پھر وہ ہول سیلر کے پاس آتی تھی، اور پھر اس کے بعد ریٹیلر کے پاس آتی تھی. تو وہ اس طرح 18-19 روپے میں چینی بکا کرتی تھی. اب وہ ایکس مل پرائس جو ہے وہ کہتے ہیں کہ جی 124 روپے ہے. ہوگی، ظاہر سی بات ہے، بجلی کی قیمت بڑھ گئی، ان پٹ پرائسز بڑھ گئیں، سب کچھ بڑھ گیا، تو 124 روپے ہو گئی ہوگی، کوئی ایشو نہیں ہے. 123 124. میرے کولیگ ہیں یاسر ایاز، بہت زبردست فائنینس رپورٹر ہیں، وہ اس حوالے سے ایک سٹوری بھی لے کر آئے ہیں. لیکن اس میں جو مزیدار کہانی ہے وہ یہ ہے کہ
124 रुपये एक्स बिल प्राइस का मतलब ये है कि आप 135 रुपये में मार्केट पे दे दें तो स्टॉकिस्ट के भी पैसे निकल आएंगे, प्रॉफिट, होलसेलर का भी, रिटेलर का भी। तो लेकिन वो जो मार्केट प्राइस मुकर्रर की है उस कमेटी ने, जिसको इसहाक डार साहब जिसकी सदारत फरमा रहे हैं, 164 रुपये। अब आप देखिए कि यानी अगर वो एक्स मिल प्राइस 123 124 रुपये बन रही है हमारे दस्तावेजात के मुताबिक बकौल मेरे कॉलीग रिपोर्टर, तो इसका मतलब ये है कि 3 से 4 रुपये, 5 रुपये, 6 रुपये, 8 रुपये प्रॉफिट हो रहा होगा ना फैक्ट्री को। तो फिर 164 रुपये मुकर्रर करने के क्या मायने हैं? ये इसहाक डार साहब की काबिलियत है, सलाम है उनकी काबिलियत को। उसके साथ साथ नाज़रीन ये भी आपको बताते चलें कि पिछले दिनों में चीनी की कीमतें बढ़ी तो वज़ीर आज़म साहब ने नोटिस लिया, बड़ी सख्ती से अमल किया, 6, 8, 10 दिन लग गए उसको कीमत कम कराने में। और ये भी आपको मज़े की बात बताऊं कि 140 रुपये पर केजी मार्केट में फराहम करने पर तैयार थी पंजाब शुगर मिल एसोसिएशन। इसहाक डार साहब ने 164 मुकर्रर कर दिए। भाई आप 150 मुकर्रर कर देते, 145 मुकर्रर कर देते, होलसेलर का और रिटेलर का निकल आता। क्या भी तो चीनी बिकती है ना, 1000 टन बिकेगी तो कितना फ़ायदा हो जाएगा रिटेलर को। बहरहाल ये बड़ा एक मज़ेदार कहानी थी, मैंने कहा आप तक इसको पहुंचाया जाए। लेकिन एक इससे भी ज़्यादा मज़ेदार कहानी है। वो कहानी ये कहती है कि चीनी एक्सपोर्ट होती रही और मुल्क में कीमतें भी बढ़ती रही। यानी ये मेरे कॉलीग रिपोर्टर की जो खबर है उनके पास दस्तावेज़ है उसके मुताबिक वो दस्तावेज़ ये कहती है कि माफ़ कीजिएगा, वो दस्तावेज़ ये कहती है कि दिसंबर 2024 से फरवरी 2025 में तक 58 अरब 52 करोड़ रुपए लागत की 4,04,246 टन चीनी जो है वो बरामद की गई, यानी बाहर भेजी गई। इस मुद्दत में चीनी की औसतन कीमत मुल्क में 23 रुपये 46 पैसे फी किलो बढ़ी। नवंबर 2024 में चीनी की औसत कीमत 131 रुपये 61 पैसे फी किलो थी। फरवरी 2025 में चीनी की औसत कीमत बढ़कर 155 रुपये 7 पैसे फी किलो 0.7 पैसे फी किलो हो गई। दिसंबर 2024 में 40 अरब 56 करोड़ 50 लाख रुपए की 2,79,273 टन चीनी बरामद हुई थी। ठीक है, ये बाहर भेजी गई थी। और दिसंबर 2024 में ही मुल्क में चीनी की औसत कीमत में 3 रुपये 23 पैसे फी किलो इजाफा हुआ था। जनवरी 2025 में 17 अरब 93 करोड़ रुपए की 1,24,793 टन चीनी बरामद की गई। जनवरी 2025 में मुल्क में चीनी की औसत कीमत में 8 रुपये 35 पैसे फी किलो इजाफा हुआ। ये दस्तावेज कहती है। फरवरी 2025 में 2.5 करोड़ रुपए मालियत की 1 अरब की 180 मैट्रिक टन चीनी बरामद हुई। फरवरी 2025 में मुल्क में औसत जो कीमत थी चीनी की वो 11 रुपये 88 पैसे बढ़ी, यानी औसत कीमत 11 रुपये 88 पैसे इजाफा हुआ कीमत में, औसतन इजाफा हुआ। हुकूमत ने जून से अक्टूबर 2024 में 7,50,000 टन चीनी बरामद की इजाज़त दी थी और वफाकी हुकूमत ने आखिरी बार अक्टूबर में 5 लाख टन चीनी बरामद करने की इजाज़त दी थी। वफाकी काबीना ने 25 सितंबर को 1 लाख मीट्रिक टन चीनी बरामद करने की मंजूरी दी थी। वफाकी हुकूमत ने जून में 1.5 लाख टन चीनी बरामद करने की इजाज़त दी थी। बरामद के लिए चीनी की रिटेल कीमत का बेंचमार्क 145.15 रुपये फी किलो मुकर्रर था। बेंचमार्क से रिटेल कीमत बढ़ने पर चीनी की बरामद फौरी मनसूख करने का फैसला हुआ था, लेकिन फिर यह कीमत 180 रुपये पहुँच गई और अब इसहाक डार साहब ने 164 रुपये मुकर्रर कर दी है। नाज़रीन, ये कहानी क्यों होती है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट बात है, क्योंकि हमारी पॉलिटिकल एलीट में तकरीबन सभी के पास शुगर मिले हैं। इमरान खान के दौर में भी यही हुआ था कि मुल्क में चीनी की ज़रूरत का अंदाज़ा लगाए बगैर चीनी एक्सपोर्ट करने की इजाज़त दे दी गई थी। अच्छा, ये हमेशा होता है जब आपके पास चीनी का आपका क्रशिंग सीज़न होता है, आपके पास चीनी के वाफर ज़खायर मौजूद होते हैं, तो दुनिया में कहीं ना कहीं चीनी की जो है वो कई ममालिक ऐसे हैं जिनका ऑफ सीज़न होता है चीनी का। तो उस वक्त आप चीनी एक्सपोर्ट करें हायर रेट पर तो आपको समझ में आती है। मैंने एक ज़माने में एक स्टडी की थी चीनी के हवाले से, वो उसी स्टडी की बुनियाद पर मैं आपको बता रहा हूँ।
کہ جب پاکستان میں آف سیزن ہو رہا ہے تو ہوتا ہے تو برازیل میں سیزن کا اسٹارٹ ہو رہا ہوتا ہے، تو یعنی جب سیزن کا اسٹارٹ ہوتا ہے تو دنیا بھر میں اس کی پرائسز جو ہے نا وہ ڈاؤن ہو رہی ہوتی ہیں۔ ہونا یہ ہوتا ہے دنیا کے دیگر ملکوں میں بھی یہ ہوتا ہے کہ جب آپ کرشنگ سیزن ہوتا ہے، آپ کے پاس چینی کی بافر ہوتی ہے تو آپ دنیا کی ضرورت پورا کرنے کے لیے ایکسپورٹ کر دیتے ہیں، اور پھر بعد میں آپ لو پرائس پر امپورٹ کر لیتے ہیں کہ جب کہیں دنیا بھر میں کہیں چینی پڑی ہوتی ہے۔ دنیا کے مختلف حصوں میں سال کے مختلف دنوں میں وہ چینی کا کرشنگ سیزن کا آغاز ہو رہا ہوتا ہے، لیکن ہمارے یہاں تو بوادم ہی نرالے ہیں ہمارے یہاں کرشنگ۔ اور پھر ہوتا یہ ہے کہ جب پیپلز پارٹی کی حکومت تھی اس وقت بھی اس طرح کی ایک سچویشن پیدا ہوئی تھی، تو اس وقت صدر آصف علی زرداری نے رول پلے کیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ حساب لگائیں کہ چینی کی ہماری ضرورت کتنی ہے، اور آف سیزن ہم جب کرشنگ سیزن ڈاؤن ہو رہا ہوگا، ہماری جب یعنی کرشنگ سیزن کے آغاز سے پہلے جب چینی کی ضرورت زیادہ ہوگی لیکن اویلیبلٹی کم ہوگی تو اس وقت کتنی چینی درکار ہوگی، تو اس حساب سے چینی رکھ کر باقی ایکسپورٹ کی گئی۔ یعنی ملک میں چینی کی ضرورت پوری کرنے کے لیے آپ نے رکھ لی اور باقی ایکسپورٹ کر دی، اس سے آپ نے نظر مبادلہ بھی کما لیا۔ یہاں یہ کرتے ہیں کہ سارا ہی ایکسپورٹ کر دیا اور پھر بعد میں جو ہے وہ اس سے کہیں زیادہ قیمت پر امپورٹ کر دی۔ یعنی آپ نے پہلے ایکسپورٹ پر کمایا۔ اب وہ مجھے یاد ہے تاج حیدر صاحب جو عمران خان کا غالباً آخری بجٹ تھا یا اس سے پہلے کا بجٹ تھا، تو اس پر انہوں نے یہ کہا تھا کہ پچھلا بجٹ جو تھا وہ صنعت کار کا تھا، اور یہ بجٹ جو ہے یہ تاجر کا ہے، ایکسپورٹر کا ہے، امپورٹ ایکسپورٹ کرنے والے کا ہے۔ یعنی آپ ایک مختلف طبقات کو فائدہ پہنچاتے ہیں ایسے۔ یہ ذرا بڑی مشکل بات ہے کہ آپ سیاست میں ہیں، آپ لوگوں کے بہتری کے لیے کام کرنا چاہتے ہیں، لیکن آپ کی پالیسیز ایسی ہوں، پالیسی یونیفارم ہونی چاہیے۔ آپ کے یہاں چینی وافر ہے، آپ کو ریٹ اچھا مل رہا ہے، آپ ایکسپورٹ کر دیں، لیکن آپ کے یہاں جب چینی ڈاؤن ہو رہی ہوتی ہے تو آپ دنیا میں ان جگہوں سے چینی امپورٹ کریں نا جہاں ریٹ کم ہے اور کرشنگ سیزن کا آغاز ان کا ہو چکا ہے۔ ساری دنیا میں یہ چلتا ہے کام، لیکن ہمارے یہاں کا تو بابا آدمی نہیں رہا ہے۔ ناظرین، بہت ہو گیا، بہت کچھ آپ نے سن لیا مجھ سے، اجازت دیجیے، خدا حافظ۔